हॉर्नबिल टीवी में आप सभी का स्वागत है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है बात करने के लिए सोशल एक्टिविस्ट और बीजेपी के सीनियर लीडर सईद अख्तर हुसैन। सईद साहब, पहले तो मैं आपका वेलकम कर दूं सर हॉर्नबिल टीवी भारत में। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपसे सर ये जानना चाहता हूं सर, 2019 पुलवामा हमले के बाद अब जो पहलगाम में टेरर अटैक हुआ है जिसमें 26 से 27 टूरिस्ट जान बहक हुए और 20 से ज्यादा उसमें जख्मी हुए हैं, जिसमें बुजुर्ग, जवान, बच्चे भी शामिल हैं। तो इसके हवाले से आप क्या बताना चाहते हो सर? देखो, जो ये पुलवामा अटैक के बाद जो ये अटैक यहाँ हमारे अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में हुआ है, तो ये बहुत ही कठिन सूचना हुई है। जब हमने सुना तो मैं इसकी भरपूर मजम्मत करता हूँ जी, क्योंकि एक नहते इंसानों को कत्ल करना ना ही किसी धर्म में नहीं है, ना ही वो हिंदू धर्म में है, ना वो मुसलमान धर्म में है, ना इस्लाम में है, किसी में नहीं है। क्योंकि बेगुनाह बेतकसीर किसी को मारना, शहीद करना, तो ये मुझे लगता है ये किसी की साजिश है। क्या है, पाकिस्तान की, हिंदुस्तान की, किसकी है ये मुझे पता नहीं है, लेकिन जिसने भी किया है तो उसने ये बहुत ही गंदी हरकत की है जिसकी मैं भरपूर मजम्मत करता हूँ जी। क्योंकि इससे एक बात ये होती है कि पता है आपको, हमारे जम्मू कश्मीर में पिछले कई सालों से अच्छे तरीके से ना कोई हड़ताल थी, ना कोई पथराव था, ना कुछ था। लोग अपने तरीके से अपने कारोबार में लगे हुए थे, नौजवान भी अपना रोजगार कमा रहे थे। लेकिन ये हमला करना और नहत्ते इंसानों को कत्ल करना, ये एक उन्हें कत्ल करना भी है और हमारे लोगों के पेट पे लात मारने के बराबर है जी। मैं इसकी भरपूर मजम्मत करता हूँ और ये जिसने भी किया है उसने बहुत गलत किया है, बहुत गलत किया है। मैं इसकी मजम्मत की भी है और करता भी हूँ, करता भी रहूँगा। ये तो सही साहब, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ सर, जब भी यहाँ पे हालात ठीक होती हैं, जब भी रोजगार ठीक तरीके से चलने लगता है, जब यहाँ पे खुशी देखने को मिलती है, तो उसी दौरान यहाँ पे ऐसी चीजें देखने को मिलती है सर। देखो, जो लोग ये करते हैं उनको शायद मुझे लगता है कि वो चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर के लोग जैसे पहले थे वैसे ही आज रहें जी। कोई तरक्की करने की नहीं चाहता है। तो जैसे कि पहलगाम का जो ये हादसा हुआ है, मैं खुद देखता था। पिछले बार मैं अशमुकाम में था, मैं पहलगाम नहीं गया था। मैं देखता हूँ लोगों का रश, टूरिस्ट लोग आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, वहाँ पे लोगों का काम चल रहा था। मुझे लगता है शायद किसी की नज़र लग गई जी, या हो सकता है मुझे किसी को ये रास नहीं आ रही है बात की, कोई ये हमारा जम्मू कश्मीर का नौजवान जो है ये कुछ अपने लिए कोई डेवलपमेंट करे कि अपने घर के लिए, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, शायद ये किसी को रास बात नहीं आ रही है। तो मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि ऐसी कॉलोनी हरकतें न करें। अपने तरीके से जम्मू कश्मीर में खुशहाली थी, खुशहाली को आने रहने दो। अपने नौजवान जो लोग हैं उनको रोज़गार कमाने दो जी। क्योंकि टूरिस्ट से हमारा जम्मू कश्मीर का जो माशी हालत है वो ठीक होती थी। जैसे कि आपको पता होगा कि जम्मू पूरे वर्ल्ड में कि जम्मू कश्मीर एक टूरिस्ट हब है, जिसमें एक खाली जम्मू कश्मीर के लोग नहीं, जम्मू कश्मीर के बाहर के लोग भी यहाँ पे आपका अपना रोजगार कमा रहे थे। लेकिन उन लोगों के पेट पे लात मारना ये एक बहुत ही गंदी हरकत है और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि ऐसी हरकतें न करें। और मैं खासकर मैं जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट से, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से और वज़ीर आज़म मोदी जी से और होम मिनिस्टर अमित शाह से गुजारिश करता हूँ कि आपने जम्मू कश्मीर में कम से कम 7 से 8 लाख फौज यहाँ पे है और इस 8 लाख फौज होने के बावजूद भी अगर इतनी बड़ी बात हो रही है, फिर भी घटने हो रही हैं, तो मैं चाहता हूँ फिर अहमद की बात है जी। ये मैं चाहता हूँ। तो सर, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ सर, कुछ दिन पहले से लगातार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे ये देखने को मिल रहा है कि सर कुछ ऐसे बयान सामने आ रहे हैं, फलस्तीन के ऊपर हो रहा है, इस टाइम अटैक्स हो रहा है वहां पे, उसी तरीके से कश्मीर पे होना चाहिए। कश्मीर हमेशा शाना बशाना टूरिस्टों के साथ खड़े रहते हैं, तो इसके हवाले से क्या बताना चाहते हैं? देखो, जैसे कि फलस्तीन में जो हो रहा है तो मैं उसकी भी मजम्मत करता हूँ क्योंकि फलस्तीन में सबसे मुकद्दस जो हमारी मस्जिद अक्सा है जी, कि मस्जिद अक्सा पे हमला करना वो आलम इस्लाम पे हमला करना है, क्योंकि ये हमारे नबी का फरमान भी है। तो उसके बावजूद जो कश्मीर में ये घटना हो रही है, मैं चाहता हूँ कि कश्मीरी लोगों से चाहता हूँ कि जिन लोगों ने किया है
انہوں نے بڑی غلط کیا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم کشمیر کو فلسطین جیسا ہونے نہیں دیں گے کہ ہم تو سعید صاحب یہ بھی سوشل میڈیا پہ بہت ساری ویڈیو کلپز وائرل ہوتے، ہم کو کشمیر چاہیے نہ کہ کشمیری نہیں. دیکھو بات یہ ہے کشمیر چاہیے کشمیر نہیں. جب گلستان میں کوئی پھول نہ ہو تو بالکل. گلستان کا فائدہ کیا ہے؟ صحیح. کشمیر جو ہے تو وہ کشمیریت سے ہے. اگر کشمیر نہیں چاہیے کشمیری نہیں چاہیے تو مجھے لگتا ہے یہ بات درست نہیں ہے. جیسے کہ آپ دیکھو جو ہمارے جموں کشمیر کی اور اسٹیٹس ہیں، جی. دہلی ہے، بہار ہے، یو پی ہے، گجرات ہے، ممبئی ہے، یا ہمارا ویسٹ بنگال ہے، یا بہت سی ہماری اسٹیٹیں ہیں جی. جن میں وہ تب ان کو جانتے ہیں کہ یو پی والا، بہار والا یہاں کا واقع. اسی لیے ہم بھی کشمیر والے ہیں. ہم کشمیر ہمارا ہے، چاہے وہ کشمیر کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن کشمیر ہمارا ہے. کشمیر کشمیریوں کا ہے. جی. یہ بات ہے. تو سر میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں سر، جو کشمیری اسٹوڈنٹ سے باہر پڑھنے کے لیے جاتے ہیں سر، ان سے وہاں پہ ہراسمنٹ کیا جا رہا ہے، پٹائی ہو رہی ہے، مار پیٹ ہو رہا ہے، تو یہ کس حد تک صحیح سر؟ کیونکہ وہ بچے کشمیر کے وہاں پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، ان کا کیا قصور ہے سر؟ دیکھو جو یہ مسئلہ ہے کہ یہ لوگ کر رہے ہیں وہاں پہ، یہ احمق لوگ ہیں جو ان پہ جو ہمارے وہاں پہ وہ پڑھنے والے طالب علم ہیں ان پہ حملہ آور ہو رہے ہیں. میں چاہتا ہوں وہ ایک ان پڑھ لوگ ہیں جو یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ پڑھے لکھے لوگ جو ہیں تو وہ یہ باتیں نہیں کرتے ہیں. یہ اپنی راجنیتی کو چلانے کے لیے یہ ایسے اقدام کرتے ہیں. لہذا کر میں چاہتا ہوں راجنیتی بھی صحیح ہے، لیکن کسی کو ٹارچر کرنا بھی صحیح نہیں ہے. کیونکہ جو ہمارے جو یہاں پہ لڑکے پڑھنے گئے ہیں وہاں پہ، وہ بڑے بڑے کالجوں میں پڑھنے گئے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہم کشمیر کو اس اندھیرے سے نکال کر روشنی کی طرف لائیں. اگر یہ لوگ جو وہاں پہ ان لوگوں کو چندی گڑھ میں مسئلہ ہوا، دلی میں ہوا، کہاں ہوا، مسئلے ہو رہے ہیں، سنتا ہے ایسا میڈیا میں، تو میں چاہتا ہوں کہ ان لوگوں کو میں چاہتا ہوں کہ ایسی حرکتیں نہ کریں. تو ہمارے جموں کشمیر کے جو لوگ ہیں یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک علم سے اپنے ہی لوگوں کو ایک روشنی دکھائیں. تو اس میں چاہتے ہیں کہ جب ہمارے انجینئر، جو ہمارے آئی ایس افسر، جو ہمارے کیس افسر بن کے آئیں گے تو وہ لوگوں کو رائے راستے کی طرف لے جائیں گے، نہ ہی وہ کسی غلط جگہ لے جائیں گے. تو یہ لوگ کچھ بیوقوفانہ حرکتیں کرتے ہیں. میں ان سے ان کی بیوقوفانہ حرکت کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. جی. دیکھو جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب پرسوں کا ہمارا یہ حالات ہوئے تو اس سے پہلے بھی کشمیر لوگوں نے باہر والے لوگوں کو، جو ہمارے ملک کے جو لوگ آتے ہیں یہاں پہ ٹورسٹ آتے ہیں، ان کی بھرپور خدمت کی ہوئی ہے. حالانکہ آپ کو پتا ہوگا کہ جب پچھلے بار برف باری ہوئی تو برف باری میں ہمارے بہت سے لوگ جو تھے، باہر کے جو لوگ تھے، ہمارے مہمان تھے، وہ پھنس گئے تھے. تو لوگوں نے ان کو اپنے گھروں میں بنا دی. بالکل. ان کے لیے ہیٹنگ سسٹم، باقی سسٹم تیار کیا، کھانا تیار کیا دیا کہ کشمیری مہمان نوازی سے مہمان نواز لوگ کشمیر کے ہیں. یہ ایسی بات نہیں ہے جو لوگ ایسی حرکتیں کرتے ہیں. اور جس نے بھی یہ حادثہ کیا ہوا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ اس کو پکڑ کر اس کو سبق سکھایا جائے. جی. اور نہ کہ نہتے لوگوں کو یہ اس میں کہنے کو زد میں لا کر ان لوگوں کو زیادہ گوب کیا جائے. یہ بات درست نہیں ہے. ٹھیک. تو سعید صاحب خاص کوئی ایسا پیغام جو ٹورسٹوں تک آپ پہنچانا چاہتے ہو سر؟ میرا یہ پیغام ہے کہ آپ کشمیر میں آتے رہو. ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہم آپ کی یہ جو پرسوں نے حرکتیں کر لی ہیں میں ان کی مذمت کرتا ہوں. میں چاہتا ہوں جو بھی ہمارے ٹورسٹ ہیں، چاہے وہ ہمارے ملک ہندوستان سے ہیں یا بیرون ملک سے ہیں، وہ یہاں پہ آئیں. اور یہاں کشمیر کی جو جہاں پہلگام ہو یا اپنا گلمرگ ہو، جہاں پہ کشمیر ہر جگہ میں جہاں بھی جاؤ گے تو یہاں مزہ ہی مزہ ہے. جی. آپ یہاں پہ آئیے. آپ کوئی روک تھام نہیں ہے. یہ گھٹنے ہوتی رہتی ہیں، لیکن یہ گھٹنے ہوگی اچانک. ہم آنے والے وقت میں یہ گھٹنے ہونے نہیں دیں گے. تو ہم آپ کے ساتھ ہیں، چاہے ہمارے فورس کے آدمی ہوں نہ ہوں. کشمیری ہمیشہ ساتھ ہے، آپ کے ساتھ ہے اور ساتھ رہیں گے. تو بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ سر. تو یہ تھے ہمارے ساتھ سوشل ایکٹیوسٹ اور سینئر بی جے پی لیڈر سعید اختر حسین. ہارنبل ٹی وی کے لیے شاہ امتیاز، اننت ناگ، کشمیر.